knowledge is light. सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वतन अजीज पाकिस्तान को अल्लाह ने बेशुमार नेमतों से नवाजा है। बहुत दिल फरेब, बहुत खूबसूरत मनाजिर हैं, कुदरती मनाजिर हैं और एबटाबाद पाकिस्तान के उन खूबसूरत शहरों में है। अल्हम्दुलिल्लाह अब ज़हनी आजमाइश की टीम पहुंच चुकी है एबटाबाद में और यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ऑडिशन के लिए कसीर तादाद में इस्लामी तशरीफ लाए हैं। एबटाबाद प्रेस क्लब के अंदर ऑडिशन होने जा रहा है। अब देखना यह है कि हमें यहाँ से कैसे इस्लाम पे मिलते हैं बाबुल मदीना कराची के लिए। सुना यह है कि इस शहर में तालीम बहुत है, इस शहर में बड़े स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, दावत इस्लामी से ताल्लुक़ रखने वाले इस्लामी भाई भी हैं। अब मुकाबला सख्त है और देखना यह है कि सिलेक्शन किन की होती है। देखते रहिए मदनी चैनल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Al-ilmu nur, al-ilmu nur. सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मदनी चैनल के नाजरीन, ज़हनी आजमाइश सीज़न 10 ऑडिशन जारी हैं। इस वक्त हम खैबर पख्तूनख्वा के शहर एबटाबाद रहमताबाद में मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर ऑडिशन देने के लिए कसीर तादाद में आशिकान रसूल तशरीफ़ लाए और अभी हमारे ऑडिशन के तो 2 पार्ट्स होते हैं, यानी पहला रिटन टेस्ट और फिर ओरल टेस्ट, और इसके दरमियान में जो क्वेश्चन इफेक्ट बनता है वो है हमारा चेकिंग का मरहला, जो कि अभी जारी व सारी है। और जब भी हम चेकिंग करते हैं हमें बहुत से नए एक्सपीरियंसेस होते हैं। हम देखते हैं कुछ लोग फ्लूक करते हैं, ऑब्वियसली स्टूडेंट लाइफ है, कुछ ना कुछ को नहीं आता तो जिसको हम तुक्का मारना कहते हैं, फ्लूक करते हैं और एक दिलचस्पी सूरत हाल पैदा हो जाती है। कभी बहुत अच्छी लिखाई आ जाती है और अच्छी लिखाई वाले को हम एक्स्ट्रा नंबर्स भी देते हैं और कभी कभार ऐसा हमारा स्टैंडर्ड बन जाता है कि ओवरऑल जो रिजल्ट होता है वो स्लम्प में होता है, यानी 45, 42 तक होता है। टोटल नंबर हमारे 50 हैं। यहाँ पर भी पेपर हम चेक कर रहे हैं, बहुत से ऐसे हमारे इस्लामी भाई हैं जो कि 50 नंबर वाले हैं। पेपर चेक हो चुके हैं और अब हम चल रहे हैं ओरल टेस्ट की तरफ। हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे रुकने शूरा हाजी अब्दुल रबीब बतारी साहब अब नामों का ऐलान करेंगे जो क्वालिफाई कर गए और उसके बाद उन नामों को बारी बारी बुला के हम ओरल टेस्ट लेके अपने ऑडिशन को आखिर की तरफ लेके जाएंगे। आखिर में 4 रुकनी टीम चुनी जाएगी जो कि बाबुल मदीना सफर करेगी। आसिफ हुसैन अत्तारी भाई, आपने FA किया है और अदालत में क्या करते हैं आप? बैलफ हूँ। अच्छा, बैलफ है। बैलफ से क्या मुराद है? वारंट गिरफ्तारियाँ होती हैं, छापे होते हैं, 491 का वारंट होता है, थाने पे भी छापा होता है। तो आप छापे मारते हैं। हमने आपको फेल कर दिया तो गिरफ्तार तो नहीं कर लेंगे? देखिए यहाँ तो आपको नंबर लेने पड़ेंगे ना। अच्छा जनाब, आप मुरीद हैं अमीर अहले सुन्नत के, तो ये बताएं कि वो कौन से सहाबी हैं जिनकी अदालत सारी दुनिया में मशहूर है? हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला, जो खलीफा है। उमर बिन खत्ताब कौन से खलीफा हैं हज़रत उमर? दूसरे खलीफा हैं। अच्छा, जैसे हज़रत उमर की खिलाफत मशहूर है, हज़रत उस्मान की क्या मशहूर है? आपकी सखावत मशहूर है। मौला अली की क्या मशहूर है? करामत, शुजात। मौला अली की बहादुरी, आपकी शुजात मशहूर है। अच्छा ये बताइए जनाब कि अगर किसी शख्स को सफ़र में है तो वो कसर नमाज पढ़ता है, सफ़र कब पूरा होता है, वो मुसाफिर कब कहलाता है? तकरीबन 75 मील। कितने किलोमीटर बनता है? आप सफ़र लगता है कम करते हैं। अच्छा, 92 किलोमीटर का जब सफ़र हो, जब बंदा जाकर मुसाफिर बनता है। जब बंदा मुसाफिर हो गया तो अब वो नमाज कैसे पढ़ेगा? नमाज वो कसर पड़ेगा। जिस तरह फजर में कितनी पढ़ेगा? फजर में 2 पड़ेगा। जोहर में? जोहर में 2 पड़ेगा। अच्छा, असर में? असर में भी 2 पड़ेगा कसर। मगरिब में 3 फर्ज पड़ेगा। कम नहीं करेगा? नहीं, मगरिब की कसर नहीं है। मगरिब की कसर 3। तहज्जुद का वक्त कब शुरू होता है? जब इशा का वक्त खत्म हो जाता है उसके बाद तहज्जुद का। इशा का वक्त कब खत्म होता है? रात के आखिरी पैर। इशा का वक्त तो फजर तक होता है। फजर तक है, बिल्कुल फजर तक। अगर इशा का वक्त है तो फिर तहज्जुद बीच में कैसे पढ़ेंगे? तहज्जुद का वक्त जब बंदा इशा पढ़कर सो जाए और अब उसकी आंख खुलेगी तो अब तहज्जुद का वक्त शुरू हो जाएगा। मोहम्मद असद अत्तारी को माइक में। मोहम्मद असद अत्तारी भाई, आप माशाल्लाह कॉलेज के स्टूडेंट हैं, क्या कौन से सब्जेक्ट कौन सा पढ़ रहे हैं? मेडिकल पढ़ रहे हैं। अच्छा, डॉक्टर बन रहे हैं? अच्छा, कुछ और भी करते हैं इसके अलावा? बालिगान में मदरसतुल मदीना बालिगान पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं? पढ़ता हूँ। अच्छा, तो वो कौन से नबी हैं जिनको बीमारों को शिफा देने का मौजज़ा मिला है? मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा तो उनका ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। जनाब डॉक्टर साहब आ गए थोड़े।
یہ مدرسۃ المدینہ برائے بالغاں کی ترغیب سے آئے ہیں ماشاءاللہ 3-4 ہیں یہ. اللہ تعالیٰ برکت دے. آپ نے تیاری کس کتاب سے کی ہے؟ نماز کے احکام سنت اور آداب. نماز کے کام سے ایک سوال میں کروں گا آپ سے. آپ یہ بتائیے، ایک بار سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مقام پر پہنچ کر پانی منگوایا اور وضو کیا، پھر یکایک مسکرائے. بتائیں آپ کیوں مسکرائے تھے؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر وضو فرمایا تھا اور پھر انہوں نے مسکرایا تھا، اس لیے میں مسکرایا ہوں. وضو کے فرائض کتنے؟ 4 فرائض ہیں. جو کتاب نماز کے احکام ہے اس کے مصنف کون ہے؟ امیر علیہ سنت حضرت مولانا ابو البلا محمد الیاس اتار قادری. امیر علیہ سنت کی رہائش کس شہر میں؟ باب المدینہ کراچی. باب المدینہ کراچی میں دعوت اسلامی کا مدنی مرکز ہے، یہ جانتے ہیں آپ؟ جی. کس محلے میں ہے وہ، یہ پتا آپ کو؟ محلے کا نہیں پتہ. پرانی سبزی منڈی محلہ سوداگراں. ابھی آپ نے کہا نہیں پتا، پھر آپ نے بتا دیا. محلہ سوداگران کیوں کہتے ہیں؟ پرانی سبزی منڈی کا ایڈریس محلہ سوداگران نہیں تھا، اب کیوں کہتے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ اس کے بارے میں نہیں معلوم. چلیں. اعلیٰ حضرت کا بازار کہاں ہے پتہ ہے آپ کو؟ بریلی شریف میں. اس علاقے کا نام پتہ ہے؟ علاقے کا نام محلہ سوداگران ہے. محلہ سوداگراں. امیر اہل سنت نے، یہ شاید بہت ساروں کو نہیں پتا کہ فیضان مدینہ جہاں موجود ہے یہ محلہ سوداگران نہیں ہے. امیر اہل سنت نے اعلیٰ حضرت کی نسبت سے اس ایڈریس میں خود لکھنا شروع کر دیا. اور آج اگر آپ خط لکھیں محلہ وہاں کوئی سوداگروں کا محلہ ہی نہیں ہے، وہاں بازار ہی نہیں ہے فیضان مدینہ کے آس پاس. یہ پیر و مرشد کو اعلیٰ حضرت سے اتنی محبت ہے کہ انہوں نے فیضان مدینہ کا ایڈریس میں محلہ سوداگران شامل کرا دیا. اور آج آپ خط لکھیں تو محلہ سوداگران پرانی سبزی منڈی فیضان مدینہ میں پہنچ جاتا ہے. چلیں جناب. اسد بھائی کون سا کلام پسند ہے؟ واہ کیا جود و کرم ہے شیبت کا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. ایک میں کیا میرے اس یاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کافی ہے اشارہ تیرا. تو جو چاہے تو ابھی میل میرے دل کے دھلے، کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا. آسماں خان زمین خان زمانہ مہمان، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا. مکتا پڑھیں اس کلام کا. محمد رضوان قریشی والصغیر قریشی، آپ نے ماسٹر کیا ہے، کس چیز میں ماسٹر کیا ہے؟ بی ٹیک آنر. اچھا. اور اب کیا تدریس کر رہے ہیں؟ پہلے مدرسۃ المدینہ چمبا میں مدرس تھا، ابھی گورنمنٹ سیکٹر میں ٹیچنگ کر رہا ہوں. وہاں بھی قرآن پڑھا رہے ہیں؟ جی. اچھا. حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ حروف قلقلہ 5 ہیں. کتب جدن، قاف طا جیم دال. اچھا جناب. حروف لین کتنے ہیں؟ حروف لین 2 ہیں، واو اور یا. واو ساکن سے پہلے زبر و واو لین ہوگا، یا ساکن سے پہلے زبر و یا لین ہوگا. ماشاءاللہ. اچھا جناب سوال کیجئے. آپ یہ بتائیے کوئی کام کرنے سے پہلے نیت کرنے کی فضیلت کے متعلق حدیث پاک میں کیا آیا؟ کوئی کام کرنے سے پہلے نیت کی فضیلت ہے نا، اب حدیث پاک میں اس بارے میں کیا آیا؟ نیت سے متعلق حدیث پاک سنا دے، بڑی مشہور ہے. امیر انما الاعمال بالنیات، بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. نیتوں پر ہے. آپ نے تیاری کی ہے دونوں کتابوں سے؟ کوئی بتا رہے تھے آپ نے دلچسپ معلومات کچھ شروع میں پڑھی ہے، آپ نے بتایا جی اسٹارٹنگ سے پڑھی. چلیں دیکھتے ہیں جناب، کیا کوئی ولی کسی صحابی سے افضل ہو سکتا ہے؟ جی نہیں، کوئی ولی بھی صحابی سے افضل نہیں ہو سکتا. صحابی کی تعریف بیان کریں. صحابی ایسا شخص جس نے ایمان کی حالت میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو، آپ کی صحبت میں بیٹھا ہو اور ایمان کی حالت میں اس کی وفات ہوئی ہو. صحابی کے ذہنی آزمائش کی طرف کیسے آپ کا جی چاہا آنے کا؟ پہلے بھی سیزن 8 میں انشاءاللہ حصہ لیا ہے. اچھا. ایبٹ آباد کی طرف سے؟ جی ہاں. اچھا. کہاں تک پہنچے تھے؟ فرسٹ راؤنڈ میں. فرسٹ راؤنڈ میں واپس آ گئے تھے؟ جی ہاں. کیوں جلدی تھی واپس آنے کی؟ جی جی ہاں بول رہے ہیں. جب آپ تو پھر نہ بلائیں آپ کو، پھر واپسی آ جاؤ گے. ابھی پھر جلدی تو رہی آگے جانا ہے پہلے راؤنڈ سے واپس انشاءاللہ. کون سا کلام پسند ہے کلام الہی میں شمس الدحا. پورا کریں شعر. ہے کلام الہی میں شمس الدحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم. وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شہا، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی، تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا، کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیان نہیں، ہند میں واصف شاہ ہدا، مجھے شوق یہ تب رضا کی قسم. کیا بات ہے، کیا بات، ماشاءاللہ. ٹھیک ہے اگلے بھائی کو دیں. جواد احمد اتاری ولد شیر افضل. جناب آپ جامعۃ المدینہ میں طالب علم ہیں اور کس درجے میں ہیں؟ جاگنے کے بعد انسان پہلا کام کیا کرتا ہے؟ جب بھی انسان جاگتا ہے نہیں سے پہلا کام کیا کرتا ہے؟ ہر بندہ الگ الگ کرتا ہے. حضور آنکھیں کھولتے ہیں سارے. اچھا وہ پوچھ رہے ہیں. تو جاگنے کے بعد تھوڑی ہوتا ہے، جاگنے سے پہلے ہوتا ہے نا، پہلے آنکھیں بند ہوتی ہے، کھولتا ہے تو جاگ جاتا ہے. جناب سوال کریں نگران صاحب. سجدے میں پیشانی جمنا ضروری ہے،
जमने की वजाहत कीजिए। इतनी मकदार में जमे के ज़मीन की सख्ती मालूम हो। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कितनी हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म हुआ? 7 हड्डियों पर। जनाब ये बताइए कौन सा कलाम आपको पसंद है? बहुत सारे पसंद है। फिर तो आपसे अच्छी दोस्ती रहेगी। चलें, बहुत सारों में 2 कलाम बता दें। लम याती नदीरों कफी नदर, सबसे ओला वाला हमारा नबी वाला के जुदा। अच्छा, या काफिलती जीदी अजलक, ये शेर पूरा कर दें। अनफी आतशूं व सखा का अतम, ए गैसवे पाके अब्रे करम, बरसन हारे रिमझिम रिमझिम, 2 बूंद इधर भी गिरा जाना। इस कलाम का मक्ता सुना दें। बस खामे नवाए रजा, न ये तर्ज मेरी न ये रंग मेरा, इरशाद अहिब्बा नातिक था, बेचार नाचार से राह पड़ा जाए। यही शेर तर्ज में सुना दें। बस खामे नवाए रजा, हाय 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 हाय, न ये तर्ज मेरी न ये रंग मेरा, न ये तर्ज मेरी न ये रंग मेरा, इरशाद अहिब्बा नातिक था, इरशाद अहिब्बा नातिक था, नाचार से राह पड़ा जाना। मुदस्सिर नजर वल्द मोहम्मद सलीम जी। पहले तो आप सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह। मुदस्सिर भाई क्या करते हैं आप? ग्रेजुएशन कर रहा हूँ अभी। अच्छा, किस शोबे में? अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से BA जर्नल ग्रुप। अच्छा, ग्रेजुएशन कर रहे हैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से। कहाँ होते हैं आप? एबटाबाद में होते हैं? हवेलियाँ कैंट। ठीक है। कैसे ज़हनी आजमाइश की तरफ आना हुआ? देख के शौक पैदा। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के साथ जब आप एफिलिएटेड हैं तो कोई ना कोई काम भी साथ कर रहे होंगे आप? जी। क्या करते हैं? PF में जॉब करता हूँ। PF में जॉब पे छुट्टी मिल जाएगी आपको अगर सेलेक्ट हो गए? आपने हजरत अमीर हमजा का नाम लिखा है सहाबा इकराम में जी, तो ये कौन थे? ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा जान थे। अच्छा। अल-इल्मु नूर, अल-इल्मु नूर, अल-इल्मु नूर, अल-इल्मु नूर। अच्छा, ये बताएंगे कि तहवील किबला कहाँ हुआ? मक्के में हुआ, मदीने में हुआ? आपने सीरत टॉपिक सेलेक्ट किया है, मैं उसी से सवाल कर रहा हूँ। तहवील किबला किसको कहते हैं? किबले का फेरना कहाँ हुआ था? ये मक्के में हुआ था, मदीने में हुआ था? वो जगह पता है जहाँ ये आज भी वहाँ पर एक यादगार मस्जिद बनी हुई है, उसका नाम क्या है? हाँ, मस्जिद किबलतैन मदीना मुनव्वरा में। ये मदीना पाक में हुआ था। ठीक है। कलाम कौन सा पसंद है आपको? वो कमाल हुस्न हुजूरी है कि गुमान नक्श जहां नहीं, ये फूल खार से दूर है, ये शम्मा है कि दुआ नहीं। दो जहां की बेहतरियां नहीं कि अमान ये दिल जान नहीं, कहो क्या कि वो जो यहाँ नहीं मगर एक नहीं कि वो हाँ नहीं। सिर्फ नहीं नहीं है, बाकी सब है वहाँ पर। ठीक है। बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और इसमें मफर मकर, जो वहाँ से हो यहीं आके हो, जो यहाँ नहीं तो वहाँ नहीं। जो यहाँ नहीं वो वहाँ नहीं। इसका मक्ता सुना दें। करूँ मद है अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पारे ना नहीं। ठीक है। अगले भाई को दीजिए। बासित अली भाई, आप जामिअतुल मदीना में पढ़ते हैं? कौन से दर्जे में? राबिया में पढ़ते हैं। आप भी हरीपुर से आए माशाल्लाह जी, क्या बात है, सब्जपुर से आए हैं जनाब। हरीपुर को दावत इस्लामी की इस तरह में सब्जपुर कहते हैं। खारियां को क्या कहते हैं जी? खारियां को क्या कहते हैं? खारियां शहर है जी। आपका हरीपुर का नाम बदल गया ना। एबटाबाद को क्या कहते हैं? रहमताबाद। तो फिर खारिया को क्या कहते हैं नहीं पता? अच्छा, मुल्तान को क्या कहते हैं? मदीनतुल औलिया। लाहौर को क्या कहते हैं? मरकजुल औलिया। बाबुल मदीना किसको कहते हैं?
اچھا حیدرآباد کو کیا کہتے ہیں؟ مدنی مذاکرہ نہیں دیکھتے آپ؟ دیکھتے ہیں؟ مدنی مذاکرہ کس دن لگتا ہے؟ ہفتے بعد مدنی مذاکرہ کس چینل پہ لگتا ہے؟ مدنی چینل پہ. مدنی مذاکرہ کون کرتے ہیں؟ امیر اہل سنت. امیر علیہ سنت کے جانشین کا نام بتائیں گے آپ؟ جی بتائیں. حاجی عبید رضا آتا ہے. تشبیق کسے کہتے ہیں؟ تشبیق. چلے کلام کون سا پسند ہے؟ سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی. اور بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا. اس کا مکتا پڑھے. غم زدوں کو رضا، مجدہ دیجی کے ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا. سید مہر علی شاہ تاری. ماشاءاللہ. سید صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ جامعۃ المدینہ کون سے درجے میں بھائی؟ ثانیہ. مدنی صحرا. مدنی صحرا کس کو کہتے ہیں بھائی؟ منصرف. یہ بتائیے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کس دن روزہ رکھ کر اپنا میلاد مناتے تھے؟ اچھا یہ بتائیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر پہلی وحی کس مقام پر نازل ہوئی؟ غار حرام. عمر مبارک کتنی تھی؟ 25 برس. نہیں، جواب درست نہیں آپ کا. اعلان نبوت کب فرمایا نبی پاک نے؟ کتنی عمر مبارک تھی؟ 40 برس. تو پہلی وحی بھی 40 برس کی عمر میں نازل ہوئی. ٹھیک ہے. نکاح نبی پاک نے کب فرمایا پہلا؟ عمر مبارک کیا تھی؟ 25 برس. بی بی ختیجہ پیارے آقا کی پہلی زوجہ ہماری امی حضور، ان کی عمر مبارک نکاح کے وقت کتنی تھی؟ 35 برس. ان کی 40 برس عمر تھی. ٹھیک ہے. پیارے آقا علیہ السلام کے کوئی سے 3 معجزات فرمائیں، بتائیں. شکل قمر، سورج کو لٹا دیا واپس، اور انگلیوں سے پانی. کس سے پانی؟ انگلیوں سے پانی. چلے شک قمر اور سورج پلٹانا. اعلیٰ حضرت نے ایک ہی شعر میں ان دونوں معجزوں کا ذکر کیا، وہ شعر سنا دیں. بلکہ ایک سے زائد جگہ پر ان دونوں معجزوں کو ملا کر ذکر کیا ہے. دونوں شعر سنا دے تو آپ کو اگلے راؤنڈ میں سلیکٹ کر لیتے ہیں. اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے لیے ہے. ایک اور جگہ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا، سورج الٹے پاؤں پلٹے، چاند اشارے سے ہو چار، اندھے منکر دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. کلام کون سا پسند ہے بیٹا آپ کو؟ سب سے اولا. سب سے اولا والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی. ہے دونوں عالم کا دولہ. پڑھے پڑھے، گھبرائے کہ پورا زور سے پڑھے. ہے دونوں عالم کا دولہ ہمارا. دونوں عالم کا دولہ ہمارا. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا. جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، ویسے میرا تمہارا، ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی. تشریف رکھیں گے چاروں اسلام بھائی. آپ لوگوں نے کس کس کتاب سے تیاری کی ہے بھائی؟ اپنے عامر حسین مائک لیجئے. سنتیں اور آداب اور نماز کے احکام. اور بس 2 سے تیاری کی ہے. جی. چلے جناب، آپ سب پہلے تو ایزی ہو جائے، ریلیکس ہو جائیں، آسان ہو جائیں. ٹھیک ہے، ٹینشن نہیں لینی. یہ بتائیں کہ کوئی اگر حکومت کی وجہ سے نماز چھوڑے گا تو اس کا حشر کس کے ساتھ ہوگا؟ فرعون کے وزیر حامان اور قارون کے ساتھ. وہ تو بیٹا وزارت کے سبب ہوگا نا، آپ نے لکھا بھی ہے. میں نے حکومت کے سبب پوچھا ہے. دولت کی وجہ سے اگر کوئی نماز چھوڑے گا تو کافر کے سب سے بڑے تاجر ابی بن خلف کے ساتھ. کافروں کے سب سے بڑے تاجر ابی بن خلف. دولت کی وجہ سے تو پھر قارون کے ساتھ ہوگا نا بیٹا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے صحابہ کرام کے نام لکھے ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص کا نام بھی لکھا ہے. کیا یہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں؟ جی. عشرہ مبشرہ کن کو کہتے ہیں؟ جن کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دنیا میں جنت کی بشارت دی. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دن اور رات میں میری طرف شوق و محبت کی وجہ سے 3 بار درود پاک پڑھا، یہ فضیلت آپ مکمل کیجئے. درود پاک کی فضیلت ہے نا یہ تو. جی. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دن میں 3 بار مجھ پر محبت، شوق و محبت کے ساتھ 3 بار درود شریف پڑھے، قیامت کے دن میں اس کے ساتھ مصافحہ کروں گا.
اس کی فضیلت میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر حق ہے کہ وہ اس کے اس دن اور اس رات کے گناہ بخش دے۔ نیت کس چیز کا نام ہے؟ نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں۔ ماشاء جناب اب آپ کلام کون سا پسند کرتے ہیں؟ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا۔ چلیں اگلے بھائی کو مائک دیں۔ محمد رضوان، آپ بیٹا جامعۃ المدینہ کون سے درجے میں پڑھتے ہیں؟ درجہ رابعہ۔ جی درجہ رابعہ۔ درجہ رابعہ میں پڑھتے ہیں۔ آپ نے کس کتاب سے تیاری کی ہے رضوان بھائی؟ سنت اور آداب نماز کے احکام۔ کہاں سے آئی کتاب یہ؟ دعوت اسلامی کا کون سا شعبہ ہے یہ؟ المدینۃ العلمیہ۔ المدینۃ العلمیہ میں کتابیں لکھی جاتی ہیں، چھپتی کہاں ہے؟ المدینۃ العلمیہ۔ کوئی شعبہ ہے ایسا دعوت اسلامی کا جو کتابیں چھاپتا ہے، صرف کتابیں چھاپتا ہے، بیچتا ہے، ہم وہاں سے خریدتے ہیں؟ اس شعبے کا نام پتہ ہے آپ کو؟ مکتبۃ المدینہ۔ کھانے سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی جائے تو کیا اس کے اوپر حدیث پاک ہے؟ اگر کھانے کی شروع میں بسم اللہ شریف نہ پڑھ جائے تو شیطان اس کے ساتھ کھانا کھاتا ہے۔ جنت کے 8 دروازے کس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں؟ صلی اللہ علیہ محمد۔ وضو کرنے کے بعد کیا پڑھنا چاہیے تو یہ فضیلت ہے کہ جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں؟ سورۃ القدر شریف۔ کلمہ شہادت۔ وضو کے کتنے فرائض ہیں؟ وضو کی 4 فرائض۔ اچھا جناب کلام کون سا پسند ہے آپ کو؟ بلا لو پھر مجھے شاہ بارو بر جی بلا لو پھر مجھے شاہ بارو بر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں۔ عبد القدیر اتاری ولد گلاب خان، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اطراف ڈویژن ذمہ دار، کیا کرتے ہیں آپ اطراف میں؟ 12 مدنی کا۔ 12 مدنی کا۔ تھوڑا سا دبنگ طریقے سے بولیں گے تو پھر مزہ آئے گا۔ چھٹی مل جائے گی آپ کو کراچی جانے کے لیے اگر سلیکٹ ہو گئے تو انشاءاللہ۔ کیسے ذہنی آزمائش کی طرف آئے ماشاءاللہ آپ؟ ماشاءاللہ آپ کے ذہنی آزمائش سے پہلے سے دیکھتا رہا ہوں، مدنی ماحول میں نہیں تھا تب بھی۔ اچھا مدنی ماحول میں نہیں تھے جب بھی دیکھتے تھے؟ پچھلے 9 میں 10 سلسلے آپ کے وہاں لائیو دیکھیں۔ اچھا وہاں آئے تھے، کراچی آئے تھے؟ اچھا کیوں سلسلے دیکھنے آئے تھے؟ نہیں وہ اپنا ہمارا ایک ماہ کا تو اچھا اچھا کوئی نام بھی لیا تھا یا صرف دیکھ کے چلے گئے؟ اتنی تھوڑی آواز والے کو تو ہم سلیکٹ نہیں کرتے، چینل پہ بھی نہیں بولے گا وہ۔ پھر میں یہی ضرور عرض کرنے لگا تھا عبد القدیر بھائی سے کہ آپ اطراف ڈویژن ذمہ دار ہیں، آپ سنت و برا بیان تو کرتے ہوں گے الحمدللہ بھائیوں میں؟ آپ کی رائٹنگ بھی اچھی ہے ماشاءاللہ، لیکن بولے مضبوط طریقے سے بولے، ٹھیک ہے؟ اچھا جناب یہ بتائیے کہ آپ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کا نام لکھا ہے، ان کی کوئی ایک خصوصیت بیان کریں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ شرم بشرم، یعنی آپ کا جب سلسلہ ہوگا نا چینل پہ تو ہم لوگوں کو کہیں گے اپنی اپنی آواز بڑی کر لیں، کیونکہ یہ ہمارے عبد القدیر بھائی اسی انداز سے بولیں گے۔ کیسے ہوگا آپ مجھے بتائیں ذہنی آزمائش میں آپ کا معاملہ؟ اینج تو نہ کرو نا تسی، تھوڑی آواز نکالے تاکہ یہ ان کو بھی سمجھ آئے ہمیں بھی سمجھ آئے آپ کیا جواب دے رہے ہیں۔ یہ آپ کی عزت اور ادب میں نہیں تو وہاں بھی میں ہی ہوں گا نا، پھر تو وہاں تو اور بھی بہت سارے ہوں گے، تو سب کی عزت کریں گے تو اور کم ہو جائے گی پھر۔ آپ بولا اچھی آواز میں بات کریں۔ اچھا عبد القدیر بھائی یہ بتائیں کہ وہ کون سی نماز کی شرط ہے جو نماز کا فرض بھی ہے؟ تکبیر تحریمہ۔ اچھا دلچسپ معلومات سے کچھ تیاری کی ہے آپ نے؟ دلچسپ معلومات سے نہیں۔ اچھا نہیں کی ہے، چلے پھر یہ بتائیے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پنجتن پاک کہا جاتا ہے، پنجتن پاک کس کو کہتے ہیں؟ یہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اعلیٰ حضرت نے ان خوبصورت چاروں ہستیوں کا تذکرہ ایک ہی شعر میں کیا ہے، وہ شعر سنا دیں۔ میں اشارہ دے دیتا ہوں، کیا بات رضا۔ اگلے بھائی کو مائک دیجیے۔ تنویر حمزہ ولد ارشد محمود، آپ جامعۃ المدینہ کے اسٹوڈنٹ ہیں، کس درجے میں؟ درجہ رابعہ میں۔ درجہ رابعہ، ایف اے کر چکے ہیں آپ؟ جی جناب آپ نے کس کتاب سے تیاری کی ہے؟ دلچسپ معلومات سے، سیرت سے کی ہے۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ کا آپ نے نام لکھا ہے ابھی، کیا وہ عشرہ مبشرہ میں ہیں؟ جی۔ اچھا ان کا ایک لقب بھی تھا، امین الامت۔ قرآن پاک میں سب سے بڑا پرہیزگار کس کو کہا گیا؟ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ بتائیے کہ سیدنا عمر فاروق کا مزار کہاں ہے؟
मदीना शरीफ में हुजूर अलैहिस्सलाम के रोजे के साथ मस्जिद नबवी। और कौन है ऐसा जिसका मज़ार नबी पाक के साथ उसी जगह पर होगा, होने वाला है? इमाम महदी। नहीं जनाब, जवाब आपका ठीक नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। बेटा आप ये बताइए, दावत इस्लामी के मदनी माहौल में आप मदनी काम करते हैं? जी। कोई से 4 मदनी काम जो है हमारे उसके नाम बताएं। 12 मदनी कामों में से? जी। हफ्तावार सुन्नतों पर इज्तिमा, मदनी काफिला, उसके बाद मदनी मुज़ाकरा है और मदरसा। आप मुझे बताएंगे आप इस वक्त किस शहर में बैठे हुए हैं? एबटाबाद। सूबा कौन सा है ये? केपी के। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है? मारखोर। अच्छा ये बताइए जनाब कि हज कौन सी तारीख को होता है? 9 ज़िलहज। अल-इल्मु नूर, अल-इल्मु नूर, अल-इल्मु नूर, अल-इल्मु नूर। सैयद ज़हूर हुसैन शाह वल सैयद बख्त मोहम्मद शाह शिनकियारी मान सेहरा। शंकियारी है शिनकियारी है? शिनकियारी। शिनकियारी। अच्छा, तंजीमी क्या जिम्मेदारी है आपकी? मदनी नमाज की जिम्मेदारी रही है, अब अतराफ पर जिम्मेदारी है। अतराफ की जिम्मेदारी है, माशाल्लाह। अच्छा जनाब, किस किस किताब से तैयारी की है? उस तरह तैयारी तो नहीं की, अलबत्ता नमाज के काम से मदनी कायदे से कुछ न कुछ। मदनी कायदे से की है? चले हरूफ मुस्तालिया सुना दे भाई। हरूफ मुस्तालिया 7 हैं। कौन कौन से? खा, स्वाद, क़ाद, त्वा, वा, गैन, क़ाफ। क्या बात है। अच्छा, हरूफ हल्की 6 कौन कौन से? हमजा, हा, गैन, हा, गैन, खा। क्या बात है। अच्छा ये बताइए कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के 4 खुलफाए राशिदीन हैं, उनके नाम बताएं। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम। हज़रत अली को किसी इलाके का फातिह भी कहा जाता है? फातिह खैबर। फातिह खैबर कहा जाता है। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में एक बहुत खूबसूरत रिसाला अमीर अहले सुन्नत ने तहरीर फरमाया, उसका नाम बताएं। आशिक़ अकबर। सुन्नत का एक बड़ा प्यारा और बड़ा ही शोरा फाक कलाम है आका की आमद पर, बच्चे बच्चे की ज़बान पर है। केपीके की पहाड़ियाँ हो, पंजाब के मैदान हो, वैसे तो हर कलाम होगा, वो कलाम आप बता सकते हैं मुझे कौन सा है? छोटे छोटे बच्चे भी नारे लगा रहे होते हैं उस कलाम के। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। माशाल्लाह, यही कलाम मेरे ज़हन में था। चले जनाब, कलाम कौन सा वैसे आपको पसंद है? कलाम तो पसंद सारी हैं, उस तरह याद कम होते हैं। ऐसा है कि जिसको चाह मीठे मदीने का उसको मेहमान किया, जिस पर नजर करम फरमाई उस पर ये एहसान किया। मुकद्दर अरसा हुआ, अत्तार मदीने जा न सका, आए इसे हालात ने जकड़ा, यूं खूने अरमान की। अच्छा, अगर आप सेलेक्ट हो गए तो आप आ सकेंगे? इंशाल्लाह इसकी एडजस्टमेंट करके आएंगे, इंशाल्लाह कर लेंगे एडजस्टमेंट। ठीक है, अगले भाई को दीजिए। मुख्तार अहमद अत्तारी वल्द गुल रहमान, आप जामिअतुल मदीना के तालिब इल्म हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह। और आप जो है वो किस दर्जे में इस उम्र में माशाल्लाह तालिब इल्म हैं? सानिया में जी, सानिया में। सानिया में, माशाल्लाह, दैट्स ग्रेट। ये आप सबके लिए, बहुत सारों के लिए मोटिवेशन है कि 41 ईयर्स। आप ये बताइए कि आपके बच्चे क्या करते हैं? मेरा एक बेटा खामसा में पढ़ता है, एक राबिया में, और मेरी एक बच्ची सानिया में, और दोनों हाफसा भी हैं। टोटल फैमिली जामिअतुल मदीना हिसाब, टोटल फैमिली। इसके जामिया के अलावा भी कुछ करते हैं आपके कारोबार वगैरह या कोई चीज़? हैं लाहौर में, मरकज़ औलिया में है कुछ कारोबार अपना, उससे कुछ तरकीब। वैसे आप रहमताबाद में ही रहमताबाद। अच्छा माशाल्लाह। तो कैसे ज़हनी आजमाइश का ख्याल कैसे आ गया? जी पहले भी एक दफ़ा तरकीब हुई थी, सेलेक्ट हुए थे जी। अच्छा, आगे नहीं जा सके, फिर कराची नहीं जा सके? नहीं जी। अच्छा अच्छा, अब अगर सेलेक्ट हो गए तो आ जाएंगे कराची में इंशाल्लाह। ये बताइए आपके, अल्लाह आपका भला करे, वुजू के बाद की दुआ सुना दें। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुततहिरीन। नींद से बेदार होने की दुआ सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदा मा अमातना व इलैहिन नशूर। ग़ज़वा बदर कहाँ हुई थी? बदर के मकाम। कितने सहाबा थे उसमें? 313। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के
उस सहाबी का नाम बताएं जिनकी आंख बाहर निकल आई थी और नबी पाक ने लुआब दहन लगाकर वापस लगा दी थी। हजरत अबू कतादा रदी अल्लाह तआला अन्हु। क्या बात है। वो कौन सा मकाम था जहां नबी पाक की उंगलियों से चश्मे जारी हुए थे? मकाम का नाम रेगिस्तान से उंगलियों से चश्मे जारी हुए थे ना? जी जी। कितने सहाबा इकराम सैराब हुए थे? उंगलियों से चश्मा जारी होने पर आला हजरत का शेर भी है, वो सुनाएंगे? शेर नहीं। आप बताइए, एक दिन की कज़ा नमाजों की कितनी रकतें? कितनी रकतें? एक दिन की पूरे दिन की नमाज कज़ा करनी है तो कितनी रकतें पड़ेगा बंदा टोटल मिला के? कज़ा करनी है एक दिन पूरे की 5 नमाजों की। फर्ज नमाजें कज़ा, इसमें वितर वाजिब भी है ना, तो कितनी बनेगी टोटल? 6 हो जाएंगी पूरे दिन की। फजर में कितनी पड़ेगा? 2। ज़ोहर में कितनी पड़ेगा? 4। कितनी हो गई? 6। असर में कितनी पड़ेगा? हाँ जी। असर में 4। फिर कितनी हो गई? 10। जी ठीक है। फिर मगरिब में कितनी पड़ेगा? 3। कितनी हो गई? 13। अब इशा में कितनी पड़ेगा? 4। और वितर पड़ेगा? जी 3 7। 13 और 7 20। तो पूरे दिन की कज़ा रकातें 20। असद हुसैन शाह वल्द गुलाम मोहम्मद शाह, आप तालिब इल्म हैं जामियतुल मदीना के? कौन से दर्जे में हैं? राबिया। 4थे दर्जे में है माशाल्लाह। किस किस किताब से तैयारी की है आपने? नमाज के अहकाम सुनते हो। दिलचस्प मालूमात से की है, कुछ सीरत से की है? ये बताइए कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो चांद के 2 टुकड़े किए वो किस पहाड़ पे चढ़कर किए? वो जबल अबू कुबैस पर मेरे आका ने खड़े होकर चांद को टुकड़े किए। हजरत सैयदना उमर को मुतम्मिमुल अर्बईन क्यों कहते हैं? क्योंकि वो 40 की तादाद को पूरा करने वाले। मुतम्मिमुल अर्बईन का मतलब क्या है? 40 को पूरा करने वाला। 40 का अदद पूरा करने वाला। मेरे बाद कोई नबी होता तो कौन होता? उमर। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया। आला हजरत का एक बड़ा प्यारा शेर है। हजरत उमर जब ईमान लाए तो नबी पाक को जो खुशी हुई उसका तज़किरा आला हजरत ने अपने शेर में किया है। मैं पहला मिसरा पढ़ देता हूँ या पूरा पढ़ लेंगे? नारियों का दौर था, दिल जल रहा था नूर का। पूरा करें। नारियों का दौर था, दिल जल रहा था नूर का। तुमको देखा हो गया ठंडा कलेजा, हो गया ठंडा कलेजा नूर का। मैं गदा तू बादशाह, बर्दे पे आला नूर का। नूर दिन दूना तेरा, दे डाल सदका नूर का। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है आईने नूर तेरा, सब घराना नूर। ये बताइए कि नमाज की शराइत कितनी है? नमाज की 6 शराइत है। अच्छा। गुस्ल के फराइज कितने? गुस्ल के 3 फराइज। वो कौन सा गुस्ल है जिसमें एक ही फर्ज है? वो मैयत को। जी वो मैयत का गुस्ल है। जी कारी साहब, कलाम कौन सा पसंद है आपको? मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले। मेरी आंख में समाना मदनी मदीने वाले। तेरी जब के दीद होगी जब ही मेरी ईद होगी। पूरा करें। मेरे ख्वाब में तुम आना मदनी मदीने वाले। तेरी जब के दीद होगी मेरी जब ही ईद होगी। चले अगले भाई को माइक दे। नदीम अत्तारी वल्द गुलाम रब्बानी, आप मदरसतुल मदीना बालिगान। जी माशाल्लाह। और क्या जिम्मेदारी है इसके अलावा? यही जिम्मेदारी। और क्या करते हैं इसके अलावा? दिन में क्या करते हैं? जी अच्छा, पढ़ाते रहते हैं, मदरसा पढ़ाते रहते हैं? नहीं, रुकने काबीना है। किस शोबे में? मदरसतुल मदीना बालिगान के। अच्छा माशाल्लाह। आपके जोन में कितने मदरसे हैं? जोन सतह पर है, काबीना सतह पर है? आप काबीना सतह पर। काबीना सतह पर है। तो कितने आपके मदरसे हैं? मदरसे जो है वो 40 के करीब करीब। अच्छा अच्छा, ये बताएं, अगर किसी के जिस्म से कुत्ता छू कर चला जाए कपड़ों से तो फिर क्या हुक्म होगा? उसके कपड़े पाक हो जाएंगे नापाक हो जाएंगे? कपड़े नापाक नहीं होंगे। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ रखिए, हम थोड़ी देर में ऐलान करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नीचे मेरे इस्लामी भाइयों, तवील मुशावरत के बाद बहुत सारे जावियों से हमें इस्लामी भाई को देखना होता है और आखिरकार हमने 2 टीम सेलेक्ट कर ली है जो बाबुल मदीना हमारे हिस्से की जीनत बनेगी। पहले अनाउंस करने जा रहा हूँ एबटाबाद रहमताबाद की टीम को। जव्वाद अहमद अत्तारी वल शेर अफजल। चले टिकट भी ले लें अपना बाबुल मदीना का। माशाअल्लाह। आसिफ हुसैन अत्तारी वल्द मोहम्मद सुल्तान। चलें जनाब, हमारे बैलफ साहब भी जो हैं वो अब बाबुल मदीना आएंगे इंशाअल्लाह। इसी तरह तीसरे इस्लामी भाई हैं मोहम्मद रिजवान कुरैशी वल्द सगीर कुरैशी। माशाअल्लाह। और रिजवान भाई हमारी
इस टीम के निगरान कैप्टन भी होंगे और आप सबको मिलकर तैयारी करवाएंगे। यहाँ आ जाएं। और आपने रिजवान भाई सेलेक्ट जो हम मुआविन कर रहे हैं वो भी आप तय करेंगे कि किस तरीके से इस मामले को चलाएंगे। तो शब्बीर अहमद अत्तारी वल्दुर ईमान जो हैं ये हमारे मुआविन होंगे इस टीम के। माशाअल्लाह खैरियत से हैं, ठीक है, चारों मिलके अच्छी तैयारी करें। अच्छा, मुआविन जो है उसका किरदार क्या होगा ये बता देता हूं। 3 रुकनी टीम होगी, चौथे मुआविन होंगे। कैप्टन जब चाहेंगे मशवरा करके कोई नहीं जा सकता तो उसकी जगह किसी सिलसिले में मुआविन को भी शामिल कर सकेंगे। तो ये 4 हो गए जनाब। और अब बारी है हमारी हरिपुर सब्जपुर की टीम अनाउंस करने की। काशिफ जाहिद बल जाहिद इकबाल, माशाअल्लाह, और टिकट्स और भी दे दें माशाअल्लाह। चले, बहुत मुबारक माशाअल्लाह। काशिफ जाहिद आप इस टीम के निगरान भी होंगे और ये इंशाअल्लाह मुशावरत के साथ टीम को लेके आगे चलेंगे। दूसरे नंबर पर हैं तनवीर हमजा वल्द अरशद महमूद, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, खैरियत से हैं, बहुत मुबारक आपको माशाअल्लाह। तीसरे नंबर पर हैं जो तंजीमी जिम्मेदारी भी है उनके पास, और इनका नाम है सैयद जहूर हुसैन शाह वल सैयद बख्त मोहम्मद शाह शनकियारी। क्या बात है, बहुत इंटरेस्टिंग इस्लामी भाई हैं और आई होप कि ये हमारे चैनल पर जब आएंगे तो हमें बहुत मुस्कुराहटें बिखेरेंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपकी मुस्कुराहट सलामत रखे माशाल्लाह। अब 2 भाइयों में टाई था, सगे भाई सेलेक्ट हुए थे और हमें घर पे भी किसी को छोड़ना था, तो एक चौथा इस्लामी भाई जो हमारी इस टीम का मुआविन होगा और उनका नाम है खान मीर वल्द अमीर खान। ठीक है जनाब, आप इस टीम के मुआविन होंगे इंशाल्लाह और अल्लाह ने चाहा दूसरे भाई की भी कभी बारी आई जाएगी इंशाल्लाह। हरिपुर की टीम सेलेक्ट हुई है। तो आज खैबर पख्तूनख्वा से 2 टीम्स हमने सेलेक्ट की हैं। अल्लाह करीम दावत इस्लामी को तरक्कियां अता फरमाए। जो रह गए दिल छोटा मत कीजिएगा, खास तौर पे जो आखिरी 12 हैं, आप सारे के सारे इस काबिल थे कि आप बाबुल मदीना जाते, जब भी तो आप इस जगह पर पहुंचे हैं, लेकिन हमें सेलेक्ट 4 ही करने होते हैं। वैसे तो हम पूरे शहर से 4 सेलेक्ट करते हैं, आज फिर भी हमने 8 सेलेक्ट किए। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो फिर किसी सिलसिले में आप सबसे मुलाकात होगी। अल्लाह ताला हम सबको दुनिया और आखिरत की बरकत अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।